अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। 700 साल पहले एक आदमी ने दुनिया को करीब करीब बिल्कुल ही फतह कर लिया था। उस जमाने के रबा मस्कून के निस्फ हिस्से पर उसने अपना तसर्रुफ कायम किया और नए इंसान पर ऐसी धाक बिठाई जिसका असर कई नस्लों तक बाकी रहा। अपनी जिंदगी में उसने कई नाम पाए, क़ताल आज़म, कहरे खुदा, जंगजुए कामिल, बाजगीर ताज तख्त, लेकिन आमतौर पर वो चंगेज़ खान के नाम से मारूफ है। बहुत से साहिबान खिताब अपने खिताबों के अहल नहीं हुए, मगर वो इन सब खिताबों का अहल था। अमरीकी, जिनकी तालीम यूरोपीय रिवायात के मुताबिक होती है, बड़े शहनशाहों की फहरिस्त मखदूनिया के सिकंदर आज़म से शुरू करते हैं और रोमा के क़यासरा को शुमार करते हुए इस फहरिस्त को नेपोलियन पर ख़त्म करते हैं। लेकिन इस यूरोपीय बाजीगाह के खिलाड़ियों के मुकाबले में चंगेज़ खान बहुत ही बड़े पैमाने का फातह था। मामूली मयारों से उसका जांचना मुश्किल है। जब वो अपने लश्कर के साथ कूच करता था तो उसका सफर मीलों नहीं, अर्जुल बल्द और तूलल बल्द के पैमानों पर होता था। उसके रास्ते में जो शहर आते अक्सर हरफे गलत की तरह मिट जाते, दरियाओं के रुख बदल जाते, सहरा के सहरा सासिमा और लबे मर्ग पनाह गुज़ीनों से भर जाते, और उसके गुजर जाने के बाद उन इलाकों में जो कभी आबाद थे, भेड़ियों और करगसों के सिवा कोई जिंदा मखलूक बाकी न बचती। इंसानी जानों की ऐसी तबाही आजकल के इंसान के तखय्युल को शशदर कर देती है। हालांकि दूसरी जंग अजीम की तबाही के मनाजिर चश्मे तसव्वुर से ऐसे दूर नहीं। एक खाना बदोश सरदार चंगेज़ खान ने सहराए गोबी से खुरूज किया, दुनिया की मुतमद्दन क़ुव्वतों से जंग की और जंग में कामयाब हुआ। ये सब अच्छी तरह समझने के लिए हमें 13वीं सदी ईस्वी की तरफ वापस लौटना पड़ेगा। उस जमाने में मुसलमानों का रासिख अकीदा था कि इस आलम असबाब व अशिया में ये गैर मामूली इनकलाब महज किसी माफ़ौक़ल फितरत क़ुव्वत के ज़हूर से ही आ सकता था। वो समझते थे कि ये क़यामत के आसार हैं। एक मौरख़ ने लिखा कि कभी इससे पहले मुग़लों और नसरानियों के हमलों के नरग़े में दारुल इस्लाम की ये हालत नहीं हुई। ईसाई दुनिया भी चंगेज़ खान की मौत के बाद मुग़लों की अगली पुश्त के मुकाबले में इतनी ही सरासीमा और हैरान थी, जबकि खूंखार मुग़ल शाहसवार मग़रबी यूरोप को रौंदते फिरते थे। आज हम उसी क़ताल आज़म, कहरे खुदा, जंगजुए कामिल और बाजगीर तख्त ताज यानी चंगेज़ खान की कहानी शुरू करने जा रहे हैं। सन 1218 ईस्वी के सरमा के आगाज़ का दिन था। चंगेज़ खान सहराई गोबी के शिमाली किनारों के पास बुलंद तरीन झील बेकाल के किनारे अपने मरकजी शहर कराकोरम में बैठा हुआ था कि उसके मुहाफिज दस्तों का एक सालार, जो बेहतरीन सालार था जिसका नाम बरमास था, वो चंगेज़ खान के खैमे के सामने नमूदार हुआ। खैमा आलीशान महल नुमा था। बाहर से चमड़े की चादरें थी जिनके अंदर ऊनी कपड़ों का मोटा अस्तर था और उसके बाहर एक और दोहरा अस्तर रेशम का था। चंगेज़ खान को ताज़ीम देने के बाद मुहाफिज दस्तों का सालार सीधा हुआ और फिर चंगेज़ खान को मुखातब करके कहने लगा, खान, 3 तरह के लोग आपकी खिदमत में हाजिर होकर आपसे मिलना चाहते हैं। एक समरकंद का ताजर है, अपना नाम कोशान खान बताता है। दूसरा तिब्रिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाला एक शख्स है जिसका नाम बदरुद्दीन है, और तीसरा 3 अफराद पर मुश्तमिल खलीफा बगदाद का एक वफ्द है। ये वफ्द पहले हमारे वजीर यलवाज से मिल चुका है, इसलिए कि ये वफ्द यलवाज के नाम भी एक पैगाम लेकर आया है। अब बदरुद्दीन, समरकंद का ताजर कोशान खान और खलीफा बगदाद के कासिद हमारे वजीर यलवाज के साथ आपके खैमे से बाहर खड़े हैं। आप जिसे हुक्म करेंगे मैं पेश कर दूंगा। यलवाज खान चूंकि चंगेज़ खान का वजीर था, ये मुसलमान था और चंगेज़ खान उस पर बड़ा भरोसा और एतमाद करता था। अपने मुहाफिज दस्तों के सालार बरमास को मुखातिब करते हुए चंगेज़ खान ये कहने लगा, पहले यलवाज के साथ बगदाद से आने वाले वफ्द को पेश करो। चंगेज़ खान का ये हुक्म सुनकर बरमास बाहर निकल गया। थोड़ी देर बाद खैमे में चंगेज़ खान का वजीर यलवाज खलीफा बगदाद के 3 अफराद पर मुश्तमिल वफ्द के साथ पेश हुआ। हाथ के इशारे से चंगेज़ खान ने यलवाज को बैठने के लिए कहा और उसके एक तरफ वफ्द को भी बैठने का इशारा किया। चुनाचे वफ्द के वो तीनों अरकान बैठ गए। उसके बाद चंगेज़ खान अपने वजीर यलवाज को मुखातिब करके कहने लगा, क्या बगदाद का ये वफ्द खलीफा बगदाद की तरफ से हमारे लिए कोई पैगाम लेकर आया है? इस पर यलवाज मुस्कुराया और कहने लगा, ये पैगाम भी अजीब व गरीब है और लाए भी अजीब व गरीब अंदाज में है। इसके बाद यलवाज अपनी जगह पर खड़ा हुआ। वफ्द के अरकान में से उसने एक को पकड़ा जिसके सर के बाल पूरी तरह मुंडवा दिए गए थे। उसे पकड़कर यलवाज चंगेज़ खान के पास ले गया, उसका सर झुकाया। उसके सर पर खलीफा बगदाद की तरफ से एक पैगाम लिखा हुआ था। इस पैगाम में चंगेज़ खान को तरगीब दी गई थी कि वो मुसलमानों के सुल्तान अलाउद्दीन ख़वारज़म शाह पर जिस कदर जल्द मुमकिन हो हमला करे और उसकी ममलिकत पर कब्जा कर ले। ये खलीफा बगदाद की सबसे बड़ी ख्वाहिश है। इस पैगाम और तरीक़ा पैगाम को देखकर चंगेज़ खान कुछ देर तक मुस्कुराता रहा। उसके बाद यलवाज और जिसके सर पर पैगाम कंधा करके भेजा गया था, दोनों को चंगेज़ खान ने नशिस्तों पर बैठने के लिए कहा। जब वो बैठ गए तब चंगेज़ खान ने यलवाज की तरफ देखा, फिर कहने लगा, तुम्हारा इस पैगाम के मुताल्लिक़ क्या ख्याल है? इस पर यलवाज मुस्कुराया और छाती तानते हुए कहने लगा,
میں سمجھتا ہوں اس پیغام پر عمل کرنا چاہیے اور تاخیر سے کام نہیں لینا چاہیے۔ اس طرح شمال مشرق کے بعد جنوب اور مغرب کی طرف سے بھی ہماری مملکت محفوظ ہو جائے گی۔ چنگیز خان مسکرایا، پھر یلواج کو مخاطب کر کے کہنے لگا، بغداد سے آنے والے وفد کے ارکان کو اپنے ساتھ لے جاؤ، ان کی خوب تواضع اور آؤ بھگت کرو، ان کی حیثیت ہمارے شہر میں بہترین مہمانوں کی سی ہوگی۔ چنگیز خان کے ان الفاظ پر یلواج خلیفہ بغداد کے ان قاصدوں کو لے کر باہر نکل گیا تھا۔ اس کے بعد اپنے محافظ دستوں کے سالار برماس کو اس نے طبرستان کے شخص بدر الدین کو حاضر کرنے کا حکم دیا۔ جہاں تک خلیفہ بغداد کے وفد کے چنگیز خان کے پاس جانے اور علاؤ الدین خوارزم شاہ اور اس کی مملکت پر حملہ آور ہونے کا تعلق تھا، تو اس سے متعلق مورخین تفصیل کچھ اس طرح بیان کرتے ہیں کہ جب کوئی مسلمان فرمانروا تخت نشین ہوتا تھا تو خلیفہ کے نمائندے جشن میں شریک ہوتے تھے اور فرمانروا کو دربار خلافت سے خلعت کے علاوہ پروانہ حکومت بھی عطا ہوتا تھا۔ خوارزم شاہ یعنی علاؤ الدین کو خلیفہ کی طرف سے نہ تو خلعت عطا ہوا نہ ہی پروانہ حکومت۔ چنانچہ علاؤ الدین خلیفہ کی اس حرکت سے سخت ناراض تھا۔ چونکہ باقی حکمرانوں کو وہ ایک ایک کر کے ختم کر چکا تھا، اس لیے اب وہ خلیفہ سے دو دو ہاتھ کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ مزید برآں حج کے موقع پر جو شخص سلطان کی طرف سے حاجیوں کے قافلے کا سالار ہو کر گیا تھا، اس نے واپسی پر سلطان کو بتایا کہ حج کے موقع پر خلیفہ بغداد نے خوارزم شاہی پرچم کو قلعۃ الموت کے شیخ الجبل کے جھنڈے سے پیچھے رکھا تھا، جسے خوارزم شاہ نے اپنی بے عزتی اور اپنی توہین خیال کیا تھا۔ مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ کچھ عرصہ پیشتر ایک ایسا موقع بھی آیا تھا کہ خلیفہ نے چند فدائیوں کی خدمت سلطان کے قتل کے لیے حاصل کی تھی، لیکن حسن اتفاق سے سلطان علاؤ الدین پر ان کا داؤ نہ چل سکا۔ مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ سلطان کے ایک جانباز سردار کو، جس کا نام اغلمش تھا، خلیفہ بغداد الناصر باللہ کے اکسانے پر فدائیوں نے قتل کر دیا تھا۔ اگرچہ ان میں ہر الزام اپنی جگہ بڑا وزنی اور سنگین تھا، مگر سلطان کی مصروفیتوں نے اسے موقع نہیں دیا تھا کہ وہ خلیفہ کا قرض چکاتا۔ اس گئے گزرے زمانے میں بھی تمام اسلامی دنیا میں خلیفہ بغداد کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جانشین ہونے کی وجہ سے بڑا وقار حاصل تھا۔ تمام مسلمان ممالک میں جمعہ اور عید کے خطبات میں خلیفہ کا نام لیا جاتا تھا اور اس کی حکومت کے استحکام اور درازی عمر کے لیے دعا کی جاتی تھی۔ ہر چند سلطان علاؤ الدین کے تعلقات خلیفہ سے کافی بگڑ چکے تھے، لیکن عوام کے ڈر سے اسے جرأت نہیں ہوتی تھی کہ خطبے سے خلیفہ کا نام حذف کر سکے۔ آخر بڑی سوچ بچار کے بعد علاؤ الدین خوارزم شاہ کو یہ چال سوجھی کہ عوام میں اس امر کا پرچار کیا جائے کہ خلافت کی حقیقی حقدار حسین بن علی رضی اللہ عنہ کی اولاد ہے، نہ کہ عباس بن عبد المطلب کی اولاد۔ اس لیے حقیقی مستحق کے ہوتے ہوئے کسی اور کی خلافت واجب اطاعت نہیں ہو سکتی۔ چنانچہ اس نے حکم دیا کہ پہلے کسی ایسے آدمی کو تلاش کیا جائے جو خاندان نبوت سے تعلق رکھتا ہو، اور اگر کوئی شخص ایسا نہ مل سکے تو ان حالات میں آل عباس کی خلافت واجب اطاعت گردانی جا سکتی ہے۔ چنانچہ سلطان دھن کا پکا تو تھا ہی، آخر ایک شخص کو جس کا نام ابو اعلیٰ ترمذی تھا، جو حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ بن علی رضی اللہ عنہ کی اولاد سے تھا، ڈھونڈ نکالا گیا اور خلیفہ کو معزول کر کے ابو اعلیٰ کی خلافت کا اعلان 414 ہجری بمطابق 1218 عیسوی میں کر دیا گیا۔ اس اعلان کی روشنی میں جب خلیفہ جائز خلیفہ نہ رہا اور غاصب قرار پایا تو سلطان کے لیے اس کے خلاف لشکر کشی کا شرعی جواز پیدا ہو گیا۔ چنانچہ علاؤ الدین خوارزم شاہ 3 لاکھ انسانوں کا ایک جمع غفیر لے کر بغداد کو روانہ ہوا اور ہمدان کے مقام پر پڑاؤ کیا۔ چونکہ خلیفہ سلطان سے از حد خائف تھا، اس لیے شیخ شہاب الدین سہروردی کو، جو اپنے عہدے کے بڑے فاضل اور خدا رسیدہ بزرگ تھے، بطور سفیر سلطان کی خدمت میں بھیجا تاکہ سلطان علاؤ الدین سے مصالحت کے لیے گفت و شنید کرے۔ شیخ نے سلطان کے پڑاؤ میں پہنچ کر سلطان سے ملنے کی اجازت مانگی، جو منظور کر لی گئی۔ چنانچہ جب شیخ سلطان کے شاہی خیمے میں داخل ہوئے تو انہوں نے سلطان کو ایک قالین پر، جو زمین پر بچھا ہوا تھا، بیٹھا پایا۔ سلطان شیخ کو دیکھ کر تعظیم کے لیے اٹھ کھڑا ہوا، بڑی گرمجوشی سے خوش آمدید کہا۔ شیخ نے عربی میں تقریر کی۔